अस्सलाम वालेकुम बच्चों। लॉकडाउन की वजह से हम घर से पढ़ाई कर रहे हैं। आज हम क्या करेंगे, सबक नंबर 2 हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के बारे में यहाँ हम पढ़ेंगे। तो आज मैं आपको ये सबक समझाऊंगा। आपको आज ये करना है कि सबक को सुनना है और इसके जो सवाल जवाब हैं उसको आपने याद करना है। तो सबक नंबर 2 हम शुरू करते हैं। हमारे सबक का नाम है हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। कौन थे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़? हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ मुसलमानों के पहले खलीफा थे। खलीफा यानी कौन? खलीफा यानी मुसलमानों का बादशाह। तो हमारे पहले खलीफा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ थे। इस सबक के अंदर क्या बताया गया है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मक्का में 571 ईस्वी में पैदा हुए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ क्या करते थे? वो कपड़े की तिजारत करते थे, यानी कपड़ों का बिज़नेस करते थे। और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत गहरे दोस्त थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये एक दूसरे के बहुत गहरे दोस्त थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत मिली, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमान की दावत दी, तब मर्दों में सबसे पहले इस्लाम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने कबूल किया। यानी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ये पहले इस्लाम कबूल करने वाले शख्स हैं। यानी सबसे पहले इस्लाम किसने कबूल किया? तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने किया। मर्दों में सबसे पहले इस्लाम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने कबूल किया। अब इस सबक के अंदर हम देखते हैं कि यहाँ पर बताया गया है कि जब किसी ग़ुलाम के ऊपर जुल्म होता तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ उसके ऊपर रहम आता और वो क्या करते, उसको ख़रीदते और उसको आज़ाद कर देते। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला के बारे में यहाँ पर सबक के अंदर बताया गया है कि जब हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला को उनका जो मालिक था वो उनको इतनी तकलीफ़ें देता था, दोपहर के वक्त में कड़ी धूप में वो क्या करता था, हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला को रेगिस्तान में तपती हुई यानी तेज़ धूप जब थी, जब रेती बहुत ज़्यादा गर्म हो जाती थी, तब उसके ऊपर उसको लिटा देता हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला, और बड़े बड़े पत्थर उनके सीने के ऊपर रखता, ऐसी तकलीफ़ें देता था। लेकिन हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला ने फिर भी इतनी तकलीफ़ें बर्दाश्त करने के बाद में भी मज़हब इस्लाम को नहीं छोड़ा और ये सब तकलीफ़ें बर्दाश्त की। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ उनकी ये तकलीफ़ों को देखते और उनको ये बहुत बुरा लगता। फिर एक दिन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला को क्या किया, ख़रीद लिया और उन्हें क्या है, आज़ाद कर दिया। अब ख़रीद लिया यानी क्या, पुराने ज़माने के अंदर क्या किया जाता था कि जो गरीब होता था तो उसको क्या करते थे, तो ग़ुलाम बना के रखते थे अपने घरों में, यानी ग़ुलाम की ज़िंदगी जीता था। कैसी ज़िंदगी? यानी घर के अंदर रहना और घर के अंदर के काम करना। उसका मालिक उसको जो बोलता उसको वो काम करना पड़ता था और वो अपनी मर्ज़ी से कहीं आ नहीं जा सकता था। उसके मालिक का उन्हें क्या है, हमेशा ताबेदारी में रहता, यानी उसके हुक्म में हमेशा वो रहता था। तो हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला को जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने ख़रीदा और उनको आज़ाद किया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में ला के छोड़ दिया। तो इस तरह पुराने ज़माने के अंदर ग़ुलाम, एक ग़ुलाम जब कुछ काम नहीं करता था या वो मालिक को जब पैसे की ज़रूरत होती थी तो वो क्या करता था, उसको ले जाके बाज़ार में बेचता था। फिर दूसरा जो मालदार आदमी रहता था वो क्या करता था, वो ग़ुलाम को ख़रीदता था। और जो उस ज़माने के अंदर के जो नेक लोग रहते थे वो देखते थे कि ग़ुलामों को ख़रीदते और उनको आज़ाद कर देते। वो ग़ुलाम को बोल देते ख़रीद के, यहाँ से तू आज़ाद है, अपनी ज़िंदगी तू जी ले। फिर वो ग़ुलाम क्या करता था, अपनी अपनी आज़ादी की ज़िंदगी गुजारता था। ऐसा पहले ज़माने में होता था। अब इस सबक के अंदर एक वाक़या बयान किया गया है कि एक मरतबा क्या हुआ कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक वाक़या है कि मक्का के कुछ लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चारों तरफ से घेर लिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या करने लगे, सताने लगे और तकलीफ़ देने लगे, यहाँ तक कि जिस्मानी तकलीफ़ देने लगे, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर हाथ उठाने लगे। जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने ये देखा तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने किसी किस्म की परवाह नहीं की, अपनी जान की परवाह नहीं की और फ़ौरन उस मजमुए के अंदर क्या है, घुस गए और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसमें से निकाल लिए। फिर दूसरा एक वाक़या है हिजरत का वाक़या।
جب مکہ کے لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر بہت زیادہ ظلم کرنا شروع کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب ستانے لگے، تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق کے ساتھ ہجرت کی، کسی دوسرے ساتھی کے ساتھ نہیں کی، بلکہ اپنے جو گہرے دوست تھے حضرت ابوبکر صدیق، ان کے ساتھ کیا کیا، مکہ سے ہجرت کی۔ ہجرت کرنا یعنی کیا کرنا کہ ایک گاؤں سے دوسری گاؤں کی طرف سفر کرنا، اس کو کیا کہتے ہیں، ہجرت کہتے ہیں۔ اور جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ چھوڑ کر مدینہ ہجرت کی، تب سے ہی کیا شروع ہوا، ہمارا اسلامی سال، ہجری سال بھی شروع ہوا ہے، یہ بھی ہم کو جاننا ضروری ہے۔ پھر کیا ہوا، حضرت ابوبکر صدیق کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات کے وقت میں مکہ چھوڑ کے چلے گئے۔ اب ان کے جو دشمن تھے وہ تو ان کی طاق میں تھے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دن اور رات ان کے اوپر نگرانی رکھ رہے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہاں جا رہے ہیں اور کیا کر رہے ہیں۔ پھر بھی اللہ کے کرم سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے کیا ہے، ہجرت کر کے مکہ چھوڑ کر وہاں سے نکل گئے۔ اب رات کا وقت تھا اور اندھیرا ہو گیا، تب حضرت ابوبکر صدیق اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم غار سور کے اندر، یعنی یہاں پر لکھا ہوا ہے جبل سور کے اندر پہنچے، اور وہاں پر انہوں نے ایک غار کے اندر 3 راتوں تک کے کیا ہے، مقام کیا۔ اس کو کہتے ہیں غار سور۔ غار سور کے اندر حضرت ابوبکر صدیق اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر 3 دن رکے۔ اب اس غار سور کا ایک واقعہ ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق سے کہا کہ ہم کیا کرتے ہیں، ہم یہاں پر اس غار سور میں آرام کرتے ہیں، تب حضرت ابوبکر صدیق غار سور کے اندر پہلے خود گئے، اور وہاں جا کے حضرت ابوبکر صدیق نے کیا کیا، غار کو پوری طرح سے صاف کیا، یعنی اس کے اندر جالے تھے، دھول تھی، وہ سب حضرت ابوبکر صدیق نے صاف کیا۔ پھر اپنے پاس ایک چادر تھی، حضرت ابوبکر صدیق کے پاس ایک چادر تھی، تو اس چادر کو انہوں نے کیا کیا، پھاڑا، اور اس غار کے اندر جتنے بھی سوراخ تھے جہاں سے کوئی کیڑا مکوڑا جانور نکل سکتا تھا، تو ان سب سوراخوں کو کیا کیا، اس چادر سے انہوں نے چادر کو پھاڑ کے وہ پورے سوراخوں میں ڈال کر اس کو بند کیا۔ پھر ایک سوراخ رہ گیا صرف۔ پھر حضرت ابوبکر صدیق نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر اس غار کے اندر آئے۔ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آرام کرنا تھا، تو حضرت ابوبکر صدیق غار کو ٹیک لگا کر بیٹھ گئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے گود میں سر رکھ کے کہا کہ آپ کیا کرو، میرے گود میں سر رکھ کے آپ آرام کرو۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق کے گود میں اپنا سر مبارک رکھ کے آرام کرنے لگے، اور وہ جو ایک سوراخ تھا جس میں حضرت ابوبکر صدیق نے کپڑا نہیں ڈالا تھا، کیونکہ کپڑا ختم ہو گیا تھا، تو حضرت ابوبکر صدیق نے کیا کیا، اس سوراخ کے اوپر اپنا پیر رکھ دیا تاکہ اس کے اندر سے کچھ بھی جانور یا کچھ بھی ایسی چیز نہ نکلے جو کہ ان کو نقصان پہنچائے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اب آرام کرنے لگے۔ کچھ ہی دیر کے بعد میں کیا ہو گیا کہ اس سوراخ کے اندر، یعنی اس بل کے اندر کیا تھا، ایک سانپ تھا، اور وہ سانپ کیا ہے، باہر نکلنے لگا، اور اس نے دیکھا کہ وہ سوراخ کا منہ بند ہے، اور حضرت ابوبکر صدیق کا پیر اس کے اوپر لگا ہوا تھا، تو وہ سانپ کیا کرنے لگا، اندر سے ڈسنے لگا، یعنی اس نے حضرت ابوبکر صدیق کو کاٹا۔ 1 بار 2 بار کئی بار حضرت ابوبکر صدیق کو اس نے ڈسا، اور حضرت ابوبکر صدیق کو اتنی تکلیف ہونے لگی، تب بھی حضرت ابوبکر صدیق وہاں سے نہیں اٹھے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی گود میں سر رکھ کے آرام فرما رہے تھے، اس لیے۔ اور جب اتنی تکلیف ہونے لگی کہ حضرت ابوبکر صدیق کے آنکھوں سے آنسو نکلنے لگے، اور اتنے آنسو نکلنے لگے کہ حضرت ابوبکر صدیق کیا کرتے، اس کو صاف کرتے، یہاں تک کہ وہ آنسوؤں سے ان کا چہرہ پوری طرح سے تر ہو گیا، بھیگ گیا، ان کی داڑھی بھیگ گئی، اور ان کے آنسو کا ایک قطرہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک پر کیا ہو گیا، گرا۔ جیسا ہی وہ آنسو کا قطرہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک پر گرا، تو آپ کی کیا ہو گئی، آنکھ کھل گئی۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ حضرت ابوبکر صدیق پریشان ہیں اور
उनकी आंखों से आंसू जारी हैं। तब उन्होंने पूछा कि क्या हुआ अबू बकर सिद्दीक? तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने अपना पैर उस सुराख से हटाया और बताया कि क्या हो गया है। तो वहाँ पर क्या है, सांप ने उनको डसा था, तो उस पैर के ऊपर क्या हो गया, तो सांप के काटने की वजह से वहाँ पर उनको ज़ख्म हुआ था। तब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, अपना लुआब यानी अपना जो थूक है वो क्या है निकाला, और जहाँ पर सांप ने डसा था उस ज़ख्म के ऊपर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे लगाया। और जैसा ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना लुआब वहाँ पर लगाया, हज़रत अबू बकर सिद्दीक की जो तकलीफ़ थी वो क्या हो गई, कम हो गई। ये है गार सूर का एक छोटा सा वाक़या। अब इसके बाद का जो सबक है अभी थोड़ा सा बाकी है, इंशाल्लाह हम बच्चों इसको कल पढ़ेंगे। आज आप क्या करो, इस सबक को अच्छी तरह से सुनो, बार बार सुनो, और इसके अंदर के जो पहले 2 से 3 सवालात हैं उसको क्या करो, याद करो।